तुम मेरा दिमाग खराब कर रहे हो। इससे बेहतर था कि मैं अकेली घर से निकल खड़ी होती। एक पैदाइशी खराबी को बिला वजह मेरे सर मोड़ने की कोशिश ना करो। इस लड़की की बात तुमने निकाली थी। वीरा ने चिढ़कर उस पर इल्जाम लगाया। खुदा का शुक्र करो कि मुझे बरवक्त उसका ध्यान आ गया, वरना इन मौका पर मसला सामने आता तो दोनों के होश उड़ जाते। वक्त पर जो होता देख लिया जाता। तुमने उसका जिक्र करके मेरा ज़हन मकदर कर दिया है। उसे भूल जाओ और शुतर मुर्ग की तरह रेत में सर देकर यह समझ लो कि तूफान टल गया है। चोपड़ा के घर में जो होगा देखा जाएगा। इस हल्की फुल्की झड़प के बाद इन दोनों ने बज़ाहिर खामोशी इख्तियार कर ली, मगर इनके ज़हन उसी लड़की के मसले में उलझे हुए थे। मैं तुम्हारे साथ चोपड़ा के घर में जाऊंगा या बाहर रुककर तुमको कवर दूंगा? थोड़ी देर बाद सुल्तान शाह ने रसानियत से पूछा। बैठे बिठाए तुमको अचानक ये ख्याल क्यों आ गया? वीरा ने उसे घूरते हुए कहा। अगर मुझे शुरू से आखिर तक तुम्हारा साथ देना है तो मैं भी कुछ सोचूं, वरना बिला वजह दिमाग थकाने से क्या फायदा? तुम अकेली घर में घुसी तो तुम वही करोगी जो तुम्हारे दिमाग में समाएगा। मेरी हर बात तुम्हारे लिए नाकाबिले कबूल होती है। जिम्मेदारी से भागने की कोशिश मत करो। हम दोनों को शुरू से आखिर तक एक साथ रहना है। और हाँ, यह भी याद रखना कि हम दोनों का पहला मुश्तरका मिशन है। नाकामी हुई तो हमें डैनी के सामने सख्त खिफत उठानी पड़ेगी। यह वाकई मजबूरी है, अब कुछ ना कुछ सोचना ही पड़ेगा। सुल्तान शाह पुरख्याल अंदाज में बुड़बुड़ा कर रह गया। वो लड़की इनके गले की हड्डी थी जिसे मारा जा सकता था, ना अपने खिलाफ शमदीद गवाह बनाकर जिंदा छोड़ा जा सकता था। मैं इन दोनों की जगह होता तो ये फैसला करता कि लड़की से सामना होते ही किसी औकाब की तरह झपट कर उसको बेहोश कर दिया जाए। उसे इतनी मोहलत न दी जाए कि वो किसी का चेहरा वगैरह ज़ेनशी कर सके। कुछ देर के गौर खोज के बाद सुल्तान शाह ने वही तजवीज़ पेश कर डाली। मेरा ख्याल है कि उस लड़की को कम से कम वक्त में बेहोश कर दिया जाए। अव्वल खान की दी हुई अंगूठी इस सिलसिले में सबसे ज्यादा कारआमद साबित होगी। मैं भी इसी राह पर सोच रही थी। यह हमारे मसले का अकलौता हल है। वीरा ने उसकी भरपूर तायद की। मगर तुम इस तक कैसे पहुंचोगी? इस बारे में क्या सोचा है तुमने? हमें उस लड़की के सामने आने का इंतजार करना होगा। वीरा ने रवा रवि में जवाब दिया। इस भूल में ना रहना, चोपड़ा ने उसे जाहिरी तौर पर हाउस मेड की हैसियत दी हुई है। वो खुद घर में हो या ना हो, दरवाजा लड़की खोलेगी। तुमको उसी लम्हे उस पर वार करना होगा, वरना मुसीबत खड़ी हो जाएगी। इस बारे में वीरा ने मुफाहमाना खामोशी इख्तियार कर ली। सुल्तान शाह सही समत में सोच रहा था। आराम बाग के करीब उन्होंने टैक्सी छोड़ दी और बाग के सिरे पर वाक़े ईरानी होटल के सामने वाली गली की तरफ पैदल चलती है। जोशी ने वीरा को चोपड़ा के घर का पता लिखवा दिया था। उसकी कोई वाज़ेह पहचान नहीं बताई थी। पंसारी की दुकान से उन्हें मूलचंद बिल्डिंग के बारे में मालूम हो गया। चोपड़ा उसके 2 नंबर फ्लैट में मुकीम था। खासी सीधी सी बात थी कि वो निचली मंजिल का फ्लैट होना चाहिए था, मगर कदीम तर्ज की इस इमारत के करीब पहुंचकर उन्हें पता चला कि 6 मंजिला इमारत के हर फ्लोर पर 2 फ्लैट वाक़े थे, जिनके नंबर ऊपर से शुरू हुए थे। ग्राउंड फ्लोर पर 5 और 6 नंबर वाले फ्लैट वाक़े थे। सुल्तान शाह ने दूर से देख लिया था कि शहर के रवाज के मुताबिक मूलचंद बिल्डिंग की छत भी आबाद थी। यह अंदाज़ा लगाना मुश्किल था कि वहां भी दूसरी मंजिलों की तरह 2 खानदान आबाद थे या पूरी छत किसी एक कुंबे के तसर्रुफ में थी। इमारत की कदामत बाहर ही से जाहिर थी, लेकिन अंदर घुसने पर अंदाजा हुआ कि इमारत के मकीन नफीस तबाह थे। राहदारी में और सीढ़ियों पर कहीं भी गंदगी या कूड़े का नामो निशान नहीं था। मजमूई तौर पर इमारत साफ सुथरी और पुरसकून महसूस हो रही थी। फ्लैटों के दाखिली दरवाजे चौबी और दोहरे पट वाले थे, जिन पर बाहर की तरफ कुंडी छपके लगे हुए थे। वो दोनों इन मामूली बातों को नोट करते हुए धीरे धीरे तीसरी मंजिल पर पहुंचे तो 2 नंबर फ्लैट के दरवाजे पर झूलता हुआ वजनी कुफल इनका मुंह चढ़ा रहा था। बेसाख्ता इन दोनों की निगाहें चार हुई। खुले हुए फ्लैट में इनके शिकार के मिलने की उम्मीद हो सकती थी, लेकिन बंद फ्लैट में इनके लिए कुछ नहीं था। वीरा ने अपने सर को खफीफ सी जुम्बिश दी और वह दोनों तेजी से जीने उतरने लगे। यह अजीब इत्तेफाक था कि सीढ़ियां चढ़ते हुए इनका किसी से सामना हुआ, न उतरते हुए कोई इनसे टकराया। पतली सी राहदारी अबूर करके वो दोनों बिल्डिंग से दूर चलती है। ये तो कुछ भी नहीं हुआ। वीरा ने खिसियाई हुई आवाज में सरगोशी की। डैनी ने पहले ही शुबे का इजहार किया था कि लड़की का घर से गायब होना तशवीशनाक है। तुमने इस बात को कोई अहमियत नहीं दी। डैनी की जुबान काली है, वो जब कोई बदफाल मुंह से निकालता है तो वो पूरी होकर रहती है। वीरा ने चिड़चिड़ेपन का मुजाहरा किया। वो दोपहर ही से शायद वापस नहीं लौटी। अव्वल खान के आदमियों ने 1 घंटे तक उसकी वापसी का इंतजार किया था। वो कहाँ चली गई? सुल्तान शाह वाकई फिक्रमंद था। हो सकता है कि आज उसकी खरीदारी की फहरिस्त लंबी हो गई हो। वीरा अपने इज़्तिराब को बहानों में छुपाने की कोशिश कर रही थी। 2 नफरी घराने के लिए क्या खरीदारी हो सकती है? मुझे कोई घपला नजर आ रहा है। इधर का रुख करने से पहले हमें यकीन कर लेना चाहिए था कि वो दोनों घर में मौजूद हैं। मुझे डर है कि आज हमें बेनीनो मराम वापस जाना होगा। अभी तो सिर्फ शाम का आगाज हुआ है, आगे लंबी रात पड़ी है। मैं इंतजार करूंगी।
ہو سکتا ہے کہ لڑکی سے پہلے چوپڑا لوٹ آئے۔ ایسا ہوا تو ہماری ساری محنت وصول ہو جائے گی، سلطان شاہ نے بے ساختہ کہا۔ لڑکی کے جھنجھٹ کا سامنا کیے بغیر ہم اسے مار لیں گے۔ وہ دونوں بار بار عمارت میں داخل ہو کر چوپڑا کے فلیٹ کا جائزہ نہیں لے سکتے تھے۔ دوسری مشکل یہ تھی کہ وہ ان دونوں کے چہروں سے واقف نہیں تھا۔ ان کے سامنے اکا دکا مردوں اور عورتوں کی عمارت میں آمد و رفت ہوئی، مگر انہیں علم نہیں ہو سکا کہ ان میں مطلوب افراد شامل تھے یا نہیں۔ ایسی صورت میں ان کا زیادہ دیر تک وہاں رکنا مخدوش تھا۔ وہ علاقے کے کسی بھی باسی کی نظروں میں آ سکتے تھے۔ باہمی مشاورت کے بعد وہ دونوں ٹہلتے ہوئے بزنس روڈ کی طرف چل دیے۔ مجھے آج کا کھیل ٹھپ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ گلی سے نکل آنے کے بعد ویرا نے پہلی بار اپنی مایوسی کا اظہار کیا۔ اجلت اور ناپسندی کے زوم میں آج تم سے کئی غلطیاں ہوئی ہیں۔ میں حیران ہوں کہ مجھے ان باتوں کا خیال کیوں نہیں آیا۔ 1 گھنٹے بعد تم اوپر جا کر ان کے فلیٹ کا دروازہ دیکھو گے۔ اگر وہ مکفل نہیں ہوا تو مجھے راہداری کی گیلری سے اشارہ کر دینا، میں اوپر پہنچ جاؤں گی، ورنہ تم نیچے آ جانا۔ آگے فریسکو کی مشہور دکان ہے، میں تمہیں وہاں کی گرم گرم جلیبیاں کھلاؤں گا تو تمہارا ذہن بہتر کام کرے گا۔ آج ہمارا دن نہیں ہے، ویرا نے مایوسی سے جواب دیا۔ ہر کام الٹا ہو رہا ہے۔ فکر نہ کرو، وہ بھاگ کر کہاں جائیں گی؟ آج نہیں تو کل چوپڑا کی باری آ جائے گی، سلطان شاہ نے اس کا دل رکھنے کے لیے کہا۔ میں دور تک سوچ رہی ہوں، اگر لڑکی کا غائب ہونا ایک اتفاق ہے تو اب اس کو لوٹ آنا چاہیے۔ چوپڑا کو دفتر چھوڑے کافی دیر ہو چکی ہوگی۔ اب تم ہر بات کو منفی زاویے سے دیکھ رہی ہو، سلطان شاہ نے اس کی بات کاٹ دی۔ وہ اپنے کونسل خانے کا انفارمیشن آفیسر ہے۔ ایسے مصروف لوگوں کا دفتر آنے کا وقت مقرر ہوتا ہے، ان کی واپسی کا کچھ پتہ نہیں ہوتا۔ وہ اپنا کام ادھورا چھوڑ کر واپس نہیں آ سکتا۔ ڈینی کی طرح کبھی کبھی میرا وجدان بھی کام دکھانے لگتا ہے۔ آج کوئی کامیابی حاصل ہو گئی تو میں اسے بونس سمجھوں گی۔ شام گہری ہو چکی تھی، سڑکوں، مکانوں اور دکانوں کی بیشتر روشنیاں جل اٹھی تھیں۔ اس وقت فریسکو کی دکان پر خاصا ہجوم تھا۔ سلطان شاہ نے ویرا کو آگے بڑھا دیا۔ ان دونوں نے فٹ پاتھ کے کنارے کھڑے ہو کر جلیبیاں اور سموسے کھائے، پھر آگے نکل گئے۔ ویرا کے لیے کراچی کبھی بھی اجنبی شہر نہیں رہا تھا، مگر اس نے بزنس روڈ کے علاقے کی کبھی اتنی تفصیلی سیر نہیں کی تھی۔ سلطان شاہ کے ساتھ اشتہا انگیز خوشبوؤں میں رچی ہوئی بزنس روڈ کی خردنوش کی دکان کی سیر میں اس کے لیے ایک نیا مزہ تھا جو چوپڑا کے تصور سے بار بار کرکرا ہو رہا تھا۔ سست روی سے ایک لمبا چکر کاٹ کر وہ تقریباً 1.5 گھنٹے بعد دوبارہ مولچند بلڈنگ کے نواح میں پہنچ گئے۔ پہلے سے طے شدہ پروگرام کے مطابق ویرا ایک تاریک گوشے میں کھڑی رہی۔ سلطان شاہ لمبے لمبے ڈگ بھرتا وہ سیڑھیوں کی طرف چل دیا۔ اس نے قدم میں 2 سیڑھیاں پھلانگ کر زینے طے کیے اور تیسری منزل پر یہ دیکھ کر اس کا منہ لٹک گیا کہ چوپڑا کا فلیٹ بدستور مقفل تھا۔ وہ اس منزل پر رکے بغیر الٹے قدموں نیچے اترتا چلا گیا۔ میں نے اپنی زندگی میں پہلی بار ایسی بری نامرادی کا منہ دیکھا ہے۔ سلطان شاہ سے بری خبر سننے کے بعد ویرا نے آزردگی سے کہا، یہ سب ڈینی کی کالی زبان کا اثر ہے۔ وہ گئی اور ایسے گئی کہ اب تک لوٹ کر نہیں آئی۔ بار بار ڈینی کو الزام نہ دو، تھوڑی دیر پہلے تمہارا وجدان کچھ بتا رہا تھا۔ سلطان شاہ نے اس پر ہلکا سا طنز کیا۔ ویرا کا موڈ اچھا نہیں تھا، پھر وہ اس طنز کو خاموشی سے پی گئی۔ ویرا اور سلطان شاہ کے رخصت ہونے کے بعد غزالہ کی مہربانی سے چائے کا ایک دور چلا، پھر اول خان رخصت ہو گیا۔ اس نے چلتے چلتے مجھے تاکید کی تھی کہ ویرا اور سلطان شاہ کے واپس لوٹتے ہی میں موبائل فون پر اسے ان کی مہم کے نتیجے سے آگاہ کر دوں۔ اول خان کو رخصت کرنے کے بعد اس وسیع و عریض گھر میں ہم دونوں کے لیے خلوت ہی خلوت تھی۔ میرے دماغ پر غزالہ سے قرب کا سرور سوار ہونے لگا۔ اس وقت میرے ذہن پر کوئی فکر سوار نہیں تھی۔ ہم دونوں نے اپنی مرضی کے مطابق یادگار اور خوشگوار وقت گزارا۔ پھر ہم ڈرائنگ روم میں ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھ گئے۔ 8 بجے تک میرے اعصاب پرسکون رہے۔ گلشن اقبال سے آرام باغ کا فاصلہ خاصا طویل تھا۔ اگر حالات سازگار رہتے تو ان دونوں کو اپنا اصل کام نمٹانے کے لیے محض چند منٹ درکار ہوتے۔ میرے حساب سے انہیں 8 بجے تک کامیاب و کامران واپس لوٹ آنا چاہیے تھا۔ وال کلاک کی سوئیاں 8 سے آگے سرکی۔ ان کے سفر کے ساتھ میری پریشانی میں بھی اضافہ ہوتا چلا گیا۔ ویرا اپنے ساتھ موبائل فون نہیں لے گئی تھی، اس لیے ان دونوں سے رابطے کی کوئی صورت نہیں تھی۔ میرے پاس صبر اور انتظار کے سوا کوئی چارہ کار نہیں تھا۔ 8:30 بھی بج گئے۔ پرخوف اندیشوں اور وسوسوں کی وجہ سے میرا دل کن پٹیوں میں دھڑک رہا تھا۔ اعصاب پر سخت دباؤ آیا ہوا تھا۔ ذہن میں عجیب اور ہولناک اندیشے سر ابھار رہے تھے۔ دوسری طرف میرے کان باہر سے آنے والی ہر آہٹ پر جمے ہوئے تھے۔ آپ بلا وجہ پریشان ہو رہے ہیں۔ ان دونوں کو ایک مدت کے بعد اس طرح آوارہ گردی کا موقع ملا ہے، کوئی نہ کوئی گل کھلا کر واپس آئیں گے۔ غزالہ نے میری دل جوئی کے لیے کہا، تم بھی ان کی طرف سے پریشان ہو؟ تمہارے خشک ہونٹوں پر پھیکی اور بے جان مسکراہٹ نظر آ رہی ہے۔ میں نے اس کی طرف دیکھ کر جواب دیا،
गजाला औरत ज़ात थी मगर वो बहुत हौसले से काम ले रही थी। मुसलसल मुझे बातों में लगाए रखने की कोशिशें करती रही। आखिरकार 9 बजे से ज़रा पहले हमारे घर के बाहर कोई गाड़ी रुकने और उसका इंजन बंद होने की आवाज़ आई। मैं दौड़कर दरवाज़ा खोलता हुआ बाहर निकल गया। ये देखकर मेरी जान में जान आई कि वो दोनों बिल्कुल ठीक ठाक थे। इनके चेहरे लटके हुए थे। वीरा कुंडा घुमाकर फाटक से अंदर आ चुकी थी। सुल्तान शाह भी टैक्सी ड्राइवर को किराया अदा करके अंदर आ गया। सारी भाग दौड़ अकारत गई। वो दोनों अपने फ्लैट को मुकफ्फिल करके कहीं गायब हो चुके हैं। वीरा ने पुज़मुर्दा लहजे में कहा, मेरा माथा पहले ही ठिनका था। मैंने इन दोनों के साथ घर की राहदारी में दाखिल होते हुए जवाब दिया, कहीं कोई गड़बड़ हो गई है। कोई गड़बड़ नहीं हुई, सुल्तान शाह ने एक सोफे पर दराज होकर बेपरवाही से कहा। वीरा का ख्याल है कि तुम्हारी जुबान काली है। पेशबीनी करने वालों के लिए ऐसा खिताब मुनासिब नहीं है। मैं नरमी से कहा। मुझे इस बात की जरा भी परवाह नहीं थी कि इन दोनों का मिशन गैर मुतवक्का तौर पर नाकामी से दो चार हुआ था। मुझे इस बात की खुशी थी कि वो दोनों सही सलामत घर वापस आ गए थे। इस वक्त अव्वल खान के आदमी कहाँ होंगे? वीरा ने अचानक सवाल किया। कौन से आदमी? मैंने पूछा। वही जो चोपड़ा के बारे में छानबीन करके आए थे। वीरा ने कदरे तेजी से कहा। वो मालूमात हासिल करके लौट आए थे। अब वहां कोई नहीं है। तुम फिक्र न करो, मैं भी यही सोच रहा हूं कि कम अज कम सुबह तक इस फ्लैट की निगरानी करवाई जाए ताकि ये पता चल सके कि इन दोनों में से कोई लौट कर घर का रुख करता है या वो जेरे जमीन चले गए हैं। तुम ये बंदोबस्त कर लो, मैं जरा जोशी से बात करूंगी। वीरा ने कुछ सोचते हुए जवाब दिया। अब सबसे ज्यादा अहमियत जोशी की है। मैंने उसके चेहरे पर नजरें जमा कर कहा, यह सोचने की बात है कि तुमने उसे चोपड़ा के बारे में बात की और वो अपनी हाउस मेड समेत घर छोड़कर कहीं गायब हो गया। ये बात मेरे जहन में भी चुप रही है। मैं अपने तौर पर उसे टटोलना चाहती हूँ। वो तुम्हारा मोतमद था, तुम उसे अच्छी तरह जानती हो। बदकिस्मती से वो मेरे लिए अजनबी है। किस टाइप का आदमी है वो? अपने काम से काम रखने वाला और बहुत ज्यादा वफादार। इस जमाने में तुम उसे हुक्म का गुलाम भी कह सकते थे। वक्त इंसान में बहुत सी तब्दीलियां ले आता है, मैंने मानी खेज लहजे में कहा। आज बल्कि बरसों से मेरी उससे मुलाकात नहीं हुई, मगर आज टेलीफोन पर उसका लबो लहजा सादत मंदाना था। मुझे बिल्कुल तवक्का नहीं थी कि वो चोपड़ा को जानता होगा। मैंने मायूसी और बददिली के साथ उसका जिक्र छेड़ा था और जोशी ने अज खुद उसके बारे में बताना शुरू कर दिया। वो इस वक्त तुमसे खुले दिल से बात कर रहा था, लेकिन अब बात उलझ गई है। चोपड़ा की रुपोशी ने जोशी को मशकूक बना दिया है। तुमको उससे संभल कर बात करने की जरूरत है। अगर वो तुमसे फिर गया है तो तुम्हें ट्रैप करने की कोशिश भी कर सकता है। मैं CSD की मदद से उससे स्पीकर फोन पर बात करूंगी ताकि तुम उसकी गुफ्तगू भी सुन सको। तुम थक हार कर वापस आई हो, ताज़ा दम हो लो, फिर उससे बात कर लेना। इससे पहले मैं अव्वल खान को ब्रीफ कर दूं। वीरा ने तीखी मुस्कुराहट के साथ अपनी जगह छोड़ दी और इठला कर बोली, तुम मेहरबान होते हो तो मेरी छोटी सी छोटी जरूरियात का भी ख्याल रखते हो। तुमको मालूम है कि ताज़ा दम होने के लिए मुझे गुस्ल के बाद थोड़ी सी लेनी पड़ेगी। तुम अपने कमरे का दरवाज़ा बंद करके अंदर क्या गुल खिलाती हो? मुझे से कोई सरोकार नहीं है। मैं ये चाहता हूं कि थोड़ी देर बाद तुम बाहर आओ तो तुम्हारे होशो हवास बहाल हों और तुम जोशी से जहानत से बात कर सको। 10-15 मिनट में मैं बोतल खाली नहीं कर सकती। उसने बुरा मानने की अदाकारी की। 1-2 पैग मेरी अकल और जहानत को धार लगा देते हैं। बस अब जाओ। सुल्तान शाह फिजा में हाथ लहराकर बेजारी से बोला। यह ख्याल रखना कि धार ज्यादा बारीक न होने पाए। वो तेजी से ड्राइंग रूम से निकलती चली गई। इसके ख्वाबगाह का दरवाजा बंद होने की हल्की धमक सुनने के बाद सुल्तान शाह नीची आवाज में बोला, तुम दोनों कमाल के आदमी हो। इस वक्त वीरा बहुत ज्यादा हिस्सास और चिड़चिड़ी हो रही थी। तुम नाकामी के हवाले से उस पर जरा सी भी तनकीद करते तो वो फट पड़ती। तुमने सरसरी अंदाज इख्तियार करके उसे बहुत हौसला दिया है, वरना वो रास्ते भर कुड़ती और अपने आप को बुरा भला कहती आई है। मैंने कोई अदाकारी नहीं की, मैंने संजीदगी से कहा। कामयाबी और नाकामी मुकद्दर का एक हिस्सा होती है, लेकिन जिंदगी बार बार नहीं मिलती। हम दोनों तुम्हारी सलामती के लिए बहुत फिक्रमंद थे। मैंने बहुत गौर किया है, लेकिन यह बात समझ में नहीं आ रही कि चोपड़ा यकायक कहाँ गायब हो गया। अंदरूने सिंध न चला गया हो। गजाला ने अपने ख्याल जाहिर किया और मैं बेसाख्ता हंस पड़ा। मुझे अपने एक पुराने दोस्त के कहे हुए फिक्रे याद आ गए। वो एक मुश्तरिक नौबेहाता दोस्त की तवील गैर हाजिरी को हमेशा अंदरूने सिंध रवानगी करार देता था, क्योंकि उसकी ससुराल का ताल्लुक उसी इलाके से था। सुल्तान शाह भी लिबास तब्दील करने के लिए उठ गया। उसने मुझसे मेरी हंसी का सबब नहीं पूछा था। उसके जाते ही मैंने अव्वल खान की तलाश शुरू कर दी। वो दफ्तर या घर में मौजूद नहीं था। मोबाइल फोन पर उससे राब्ता हो गया। वीरा के मिशन का क्या बना? उसने छूटते ही सवाल किया। लड़की के गायब होने की इत्तला तुम्हारे आदमी दे चुके थे। बुद्धू का भी कुछ पता नहीं है। 8:30 बजे तक घर पर ताला झूल रहा था, मैंने बताया। ओह, तो तुम्हारा अंदेशा दुरुस्त निकला। तुम्हारा क्या अंदाजा है ये क्यों गायब हो गए? कई असबाब हो सकते हैं।
ابھی میرا ذہن صاف نہیں ہے، میرے دماغ پر ان دونوں کی فکر سوار تھی۔ وہ غائب تھے تو ان کے گھر کا رخ کرنے والوں پر حملہ بھی ہو سکتا تھا۔ تمہاری تشویش بجا تھی، انہیں تو کچھ نہیں ہوا، وہ کوئی ذکر اٹھائے بغیر لوٹ آئے۔ میں چاہتا ہوں کہ تم اپنا کوئی آدمی اس گھر پر معمور کر دو۔ میں اسی وقت آدمی لگا دوں گا، لیکن چوپڑا کو خطرے کی بھنک مل گئی ہے تو وہ بھول کر بھی ادھر کا رخ نہیں کرے گا، لیکن کوئی نہ کوئی ضرور آئے گا۔ میرا اندازہ ہے کہ راک نیٹ ورک میں چوپڑا کا اہم مقام ہے، اس کے گھر پر خاصا اہم ریکارڈ ہو سکتا ہے۔ وہ لوگ اسے نکال لے جانے یا وہی تلف کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ اول خان میری رائے سے فوراً متفق ہو گیا۔ سیکرٹ ایجنٹ کا گھر بھی اس کا آدھا دفتر ہوتا ہے، جس نے بھی ادھر کا رخ کیا رنگے ہاتھوں دھر لیا جائے گا۔ اگر تمہارا مشورہ ہو تو اس خفیہ نگرانی میں علاقے کی پولیس کو بھی شریک کر لیا جائے تاکہ مجرم کی گرفتاری براہ راست ریکارڈ پر جا سکے۔ یہ بات میں تمہاری صوابدید پر چھوڑتا ہوں۔ یہ خیال رکھنا کہ نگرانی کا پروگرام قبل از وقت فاش نہ ہونے پائے۔ چوپڑا کے نکل جانے سے اندازہ ہو رہا ہے کہ اس بار یہ لوگ بہت چوکنا ہیں۔ میں محتاط رہوں گا، بس اب ہمارا موبائل فون پر رابطہ رہے گا۔ میں نے گفتگو کے اختتام کا ہندیہ دیا۔ تم نے یہ نہیں بتایا کہ چوپڑا کے بارے میں تم کیا کرو گے؟ اول خان نے مجھے یاد دلایا۔ ہو سکتا ہے کہ وہ اندرون سندھ چلا گیا ہو، میں نے دل میں معزوز ہوتے ہوئے جواب دیا۔ اول خان اس مکالمے کے پس منظر سے واقف نہیں تھا، اس لیے میری بات کا اصل مفہوم سمجھے بغیر بولا، اگر وہ میرپور خاص کی طرف فرار ہوا ہے تو وہاں بھی بہت آسانی سے گھیرا جا سکتا ہے۔ آج کل ایس ٹی ایف کا ایک یونٹ اس علاقے میں بھی معمور ہے، اس کی ضرورت نہیں۔ میں نے جلدی سے اسے منع کر دیا۔ یہ بات وہ بھی جانتا ہے کہ اس کے دشمن اس کے فلیٹ کے بعد اس کے آبائی گھر کا رخ بھی کر سکتے ہیں۔ ابھی تک میرا ذہن معاف تھا، تم بھی کچھ غور کرو، اس کے بارے میں بعد میں بات ہوگی۔ اول خان سے بات ختم ہونے کے بعد میں سوچ میں پڑ گیا۔ ان دنوں حالات کچھ عجیب سے نہج پر جا رہے تھے۔ مشکل نظر آنے والے شکار لقمہ تر ثابت ہوئے تھے۔ جان اسمتھ جیسے خطرناک حریف کو غزالہ اور ویرا جیسی دھان پان سی عورتوں نے دہلی میں آسانی سے ٹھکانے لگا دیا تھا۔ انل بسواس اور نریش شرما اپنے بڑوں کی حد سے بڑی ہوئی خود اعتمادی کی وجہ سے ہر تحفظ سے محروم نکلے اور ممیاتے ہوئے بکروں کی طرح میرے ہاتھوں مارے گئے۔ لیکن چوپڑا جیسا آسان حریف یکا یک بہت دشوار روپ دھارتا جا رہا تھا۔ مجھے نظر آ رہا تھا کہ اسے گھیرنے کے لیے ہم لوگوں کو کوئی بڑا جال پھیلانا ہوگا۔ تھوڑی دیر بعد ویرا بند سنور کر اپنے کمرے سے نکل آئی۔ قدرت نے اسے بہت فیاضی کے ساتھ رنگ و روپ اور حسن سے نوازا تھا۔ وہ ہلکا پھلکا میک اپ بھی کر لیتی تھی تو بہت نمایاں نظر آنے لگتی تھی۔ اس کی نیلگوں آنکھوں کی گہری چمک چغلی کھا رہی تھی کہ اس نے غصے کے بعد اپنے پسندیدہ مشروب کے 1-2 پیگ ضرور لیے تھے۔ غزالہ کے ساتھ فارغ بیٹھے ہوئے ہو؟ اس نے آتے ہی میرے اوپر فکرہ کسا۔ معلوم ہوتا ہے کہ اول خان سے تمہاری بات ہوگی۔ میں نے اپنے حصے کا کام پورا کر لیا ہے، تم اپنا کام شروع کر دو۔ میں نے اسپیکر فون کی طرف اشارہ کر کے کہا۔ چوتھے کو بھی بلا دو، وہ درمیان میں آ کر گڑبڑ کر دے گا۔ ویرا نے اپنی جگہ سنبھالنے کے بعد مجھے توجہ دلائی۔ میں نے وہیں بیٹھے بیٹھے آواز لگائی اور اگلے ہی لمحے سلطان شاہ دوڑتا ہوا اپنے کمرے سے آ پہنچا۔ وہ اس وقت اپنی قمیض کے بٹن لگا رہا تھا۔ برا منائے بغیر مجھے بریف کر دو کہ چوپڑا کے بارے میں اس سے کیا کہو گی۔ میں نے ویرا کو فون کی طرف متوجہ ہوتے دیکھ کر ٹوکا۔ کیا کہنا ہے؟ اسے بتانا پڑے گا کہ چوپڑا اپنے گھر سے غائب ہے، اس کے بغیر آگے بات نہیں بڑھ سکے گی۔ وہ بولی، یہ سنگین غلطی ہوگی۔ تم کو اس سے اعتراف کرنے کی ضرورت نہیں کہ تم چوپڑا سے ملنے کے لیے مری جا رہی ہو۔ وہ تمہارا پرانا ساتھی ہے، اس سے خوشگوار ماضی کے حوالے سے بات کرو۔ اس کا ذہن صاف ہے تو وہ ان یادوں میں بہہ جائے گا۔ دوران گفتگو تم سرسری طور پر اس سے یہ پوچھ سکتی ہو کہ اس کے دیے ہوئے فون نمبر پر چوپڑا کے گھر سے کوئی جواب نہیں مل رہا۔ اس سے آگے وہ خود بولے گا۔